कहने लगा मुझे, बंदा मुझे कहने लगा कि भैया मैंने बड़ी धमकियां लगाई, बड़े प्यार से मांगा, है जी, बड़ा यानी हेल उज्जत की, इस कोई गुस्सा भी किया, प्यार भी किया, और हत्ता के पांच छह बरादरी के मजबूत डाढ़े बंदे, है जी, डाढ़े बंदे, लड़ाके तकतवर बंदे लेके गया। उसने कहा मुझे यहां से ज़िबा कर दो, लेकिन मैं पैसे मेरे पास अभी नहीं है और मैं नहीं देता, जा तू क्या करेगा। तो किसी से पैसे वापस लेने के लिए मुझे आज ही अब ये लेटर मसूल हुआ है, खत, कि बंदा कहने लगा भाई ऐसा कमाल हुआ, ये मैंने अमल उसको बताया, मैंने कहा कि ये अमल कर ले, ऐसा कमाल हुआ, ऐसा कमाल हुआ, इस तरह शीर शक्कर हो गया, शीर और शक्कर, चीनी बन गया वो बंदा, मीठा। तो अमल बताता हूँ, दो अल्फाज हैं जी, बड़े ज़बरदस्त, मैं कहता हूँ जी आप भी याद करोगे। अच्छा, दो अल्फाज का कमाल एक और भी है, किसी से पैसे वापस लेने हो वो तो मिलेंगे, मिल जाएंगे, लेकिन एक कमाल ये भी है कि कोई दुश्मन है जिससे आपको खतरा है, वो भी जनाब पनाह मांगेगा, कहेगा यार मैं कैसे इससे लड़ूं, ये तो बहुत ताकतवर है, अल्लाह ताला आपको ऐसा जल्लो जलाल अता कर देगा। तो वीडियो का आगाज है, जो पूरी वीडियो देखेगा उसको अमल की इजाजत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बगैर किसी झगड़े और टाल मटोल के वो शख्स तुम्हारे पैसे वापस करेगा जो लेके दबा के बैठ गया, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह देखें, रब कभी कभी हमें आजमाता भी है, हो सकता है हम वजीफा करें फिर भी वो कहे नहीं देता, लेकिन आखिर उसने दे देने, हो नहीं सकता कि वो मारे इंशाल्लाह ताला। तो कहने लगा मुझे, वो बंदा कहने लगा कि मैंने 33 लाख रुपए लेना था, है जब जाता भाई ये असर के वक्त आ जाना, अच्छा यार आज तो बारिश है, यार आज वो बैंक बंद है, यार आज तो हॉलीडे है बैंक की, यार आज हड़ताल है कोई ना कोई बहाना, परसों आना, आखिरी परसों दे दूंगा, यानी कि जिस तरह बहाने लोग करते हैं। तो मैंने उसे अमल बताया, मैंने कहा सबसे पहले आप क्या करो कि आपको चाहिए कि आप अल्लाह पर तवक्कल करो, इंशाल्लाह अल्लाह दे, अल्लाह ताला मदद, देखें अल्लाह की मदद जब आ जाए फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। आखिरी बात सुने और फिर वजीफा बताता हूं कि जब पूरी दुनिया आपका बुरा चाहे, पूरी दुनिया, जब पूरी दुनिया आपका बुरा चाहे लेकिन रब ना चाहे तो पूरी दुनिया मिलकर भी आपका कुछ बिगाड़, बोलो, आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती पूरी दुनिया। और अगर रब आपका मतलब है भला ना चाहे, ठीक है, अव्वल तो भला रब चाहता है, लेकिन रब की तरफ से सीध ना हो, जब रब ने मंजूर ना किया हो, पूरी दुनिया मिल जाए आपके हक में कि भैया इसका काम हो जाए, तो दुनिया काम नहीं कर सकती। तो इंशाल्लाह ये अमल कीजिए। अमल जो होते हैं ना, वज़ाइफ, ये दुआएं होती हैं, ये अल्लाह के आगे इल्तिजाएं होती हैं, और अल्लाह से मांगने वाला आखिरकार रब उसे देता है। वो कहते हैं ना कि एक दरवाज़ा बंद हो ना, अव्वल तो रब का दरवाज़ा बंद नहीं होता, लेकिन एक दरवाज़ा बंद हो, थोड़ा थोड़ा जा जाके खटखटाते रहो ना कभी वो खुलता है जी। तो अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है, एक लाइक करने वाले को अमल की इजाज़त है, और एक कमेंट करें, अपना नाम शहर का नाम बताएं, और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। कमेंट लाजमी किया करें और वीडियो शेयर भी करो, किसी का भला हो गया तो फिर वो कहता है ना, भलाई कर भला होगा, है भलाई कर भला होगा, बुराई कर बुरा होगा। तो अमल है, अमल सुन लें। अमल आपको एक दो नाम है अल्लाह ताला के बताने लगा हूं, या अल्लाह या मुजिल्लो, मेरा आजमाया अमल है। मैं कहता हूं कि अगर कोई बंदा, ठीक है, अब देखें आपने किसी से पैसे वापस करने हैं, ठीक है, दो काम आप कर लें, एक तो 1100 बार, कितने बार, 1100 बार, ठीक है, ये 1100 बार या अल्लाह या मुजिल्लो आप पढ़ो, सजदे में अगर पढ़ सकते हो, गिन सकते हो तस्बीह रख कर, यानी ये काउंटिंग मशीन नजर आ रही है, ये ले लेना, सजदे में आप इस तरह क्लिक क्लिक करते रहें, या अल्लाह या मुजिल्लो, या अल्लाह या मुजिल्लो, या सजदे के बगैर भी पढ़ें, लेकिन बेहतर है सजदे में पढ़ें, और रब से दुआ करें, मालिक मेरा फलां दुश्मन है, मुझे परेशान कर रहा है, तकलीफ दे रहा है, मुझे मार देने की धमकियां दे रहा है, अगर कोई दुश्मन है तो
اگر کسی نے پیسے واپس کرنے ہیں تو یہ یا اللہ ہو یا مذلو 1100 بار پڑھو. اچھا مجھے یہاں پر ایک ہنسی آ رہی ہے، اور تم ادھار دیتے کیوں ہو؟ میں نے آج تک نہیں کسی سے دیا، کسی کو دیا، اور نہ ہی کسی سے لیا ہے. اور اللہ آئندہ بھی یہ جو ریکارڈنگ میں کر رہا ہوں، آئندہ بھی مجھے یہ بات کہتے ہوئے سزا نہ دے دے کہیں کہ میں آپ کو علان دنیا کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ میں ادھار میں نے آج تک کسی سے نہیں لیا. تو کل اللہ تعالیٰ مجھے ازمائش میں ڈال دے تو میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ کل کا مجھے پتہ نہیں، لیکن کل کے لیے بھی دعا کرتا ہوں اے مولا، اے رب کریم، مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا. تو ادھار دیتے کیوں ہو جو سجدوں میں 1100 بار یا اللہ یا مذلو پڑھنا پڑ جائے؟ بہرحال اب بندہ کو پھنس گیا تو کیا کرے. اچھا ایک مجھے یہاں پر وہ اس بندے نے لیٹر بھیجا ہے، خط بھیجا ہے جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں. کہنے لگا عمران بھائی میں نے ایک بندے کو 33 لاکھ روپے میرا پھنسا ہوا تھا، تو بڑے ہیلے بہانے کرتا، روزانہ نیا وعدہ کرتا، اچھا جی اس طرح کر لوں گا، اچھا جی اچھا اس طرح کرتے ہیں نا، ہاں اس طرح کرو، اگلے ہفتے آ جانا، بس اپنا بیگ پیسوں کا بھرا، اپنا شاپر پیسوں کا بھرا لے جانا. نیا وعدہ کہتا کرتا، لیکن پیسے نہیں دیتا تھا کبھی بھی، بھول کر بھی پیسے نہیں نکالتا تھا. تو میں نے اسے ایک تویز دیا، دیے سے مراد ہے بھائی، میں نے کہا یہ چیز لکھو، اپنے پاس رکھو اور چلے جاؤ. اس نے میری بات مان لی، اس نے کہا اچھا واہ کیا بات ہے. تویز کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا لفظ ہے؟ بسم اللہ. کیا لفظ ہے؟ یہ تو بسم اللہ ہے نا، یہ لکھی ہے. اب یہ دیکھیں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ اوپر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے. مجھے ایک بات بتائیں، یہ آپ کو زیر زبر نظر آ رہے ہیں نا، یہ زیر زبر بھی آپ نے ڈالنے ہیں. آپ کیا کرو، 786 مرتبہ ایک سفید کاغذ لے کر، کیا سفید کاغذ لے کر نا، اب خود آپ نے لکھنا ہے اور دیکھ کر یہ یہاں پر سکرین شاٹ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ زیر زبر جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ بھی ڈالنے ہیں. سفید کاغذ لے لو اور کاغذ پر لکھو 786 مرتبہ. یاد رکھیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا جو عدد ہے نا وہ بھی 786 ہے علم الاعداد کے اعتبار سے. تو 786 مرتبہ یہ بسم اللہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، لکھ لیں کاغذ پر. اچھا میں نے اسے کہا کہ لکھنا کس سے ہے؟ زعفران سے. یہ آپ کو مل جاتا ہے پنساری کی دکان سے، یہ شہر میں پوچھ لینا کسی سے بازار جا کے پوچھے پنساریوں کی دکان، وہاں سے آپ لے لیں ارکے گلاب تھوڑا سا، اور اس کے بعد زعفران لے کر، زعفران میں تھوڑا سا ارکے گلاب بنائے نا، تو وہ زعفران ایک گھاس ہوتی ہے سرخ رنگ کی، یہ کشمیر وغیرہ میں اگتی ہے، بڑی مہنگی ہوتی ہے، تھوڑی سی لینی ہے، کوئی 10 گرام لے لیں بس، ہو سکتا ہے اس سے بھی کم. اس کو تھوڑی سی پانی جب وہ ڈالیں گے نا ارکے گلاب کا پانی، تو وہ تھوڑی سی گل جائے گی. اب آپ نے اس میں کوئی بھی قلم وغیرہ ڈبو کر بسم اللہ لکھنی ہے 786 مرتبہ، ٹھیک ہے. اور کہتا ہے کہ میں نے یہ لکھی ہے جی، زعفران سے لکھیں. اور اگر آپ مجبور ہیں نا تو ایک بار پینسل سے بھی لکھ کے، اب بندہ سوچتا ہے یار زعفران کیسے یہ سیاہی بناؤں گا، کیسے کروں گا، تو پینسل سے بھی لکھ کے دیکھ لیں. اللہ، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس میں بھی اثر ڈالے، آمین. لیکن اثر جو ہے زعفران سے ہی ہے، ٹھیک ہے. تو کہتا ہے کہ میں جناب لکھ کر یہ جیب میں نے ڈالا اور 1100 بار یا اللہ یا مذلو سجدے میں سر رکھ کے پڑھا اور چلا گیا. یعنی کہ جس دن کہتا ہے میں گیا نا، اس سے 2-3 دن پہلے بھی گیا تھا، اس نے کہا تھا 15 دن بعد دے دوں گا. اب ظاہر ہے 2 دن گزرے ہیں، 15 تو نہیں، اور نہ 15 دن بعد بھی اس نے دینے تھے جی. تو کہتا ہے گیا تو باہر ہی کھڑا دکان پر بیگ اٹھایا ہوا، بھائی یہ پکڑ، میرے بھائی نے مجھے دبئی سے بھیج دیے پیسے. یعنی وہ 786 بار بسم اللہ کا عمل لکھنے کی دیر تھی کاغذ پر. کہتا ہے جی میرا کام ہو گیا ہے. 33 لاکھ روپے ناچتا تراپتا ہوا گھر میں آیا ہے، لڈی ڈالتا ہوا. خوشی ہوتی ہے نا جی، ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ بھی یہ عمل کریں اور انشاءاللہ آپ نظارہ خود دیکھو گے، ہے جی. 786 بار بسم اللہ لکھیں کاغذ پر، جیب میں ڈالیں، اور اس سے پہلے یا اللہ یا مذلو اللہ کے نام لکھ یہ سجدے میں پڑھ لیں 1100 بار. اللہ کرم کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.